बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं टीवी चकवाल का प्रोग्राम आज की बात और मैं हूं जुल्फ़कार बेग। नाज़रीन, नई बनने वाली हुकूमतों के सामने वैसे तो चैलेंजेस बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन सबसे बड़ा चैलेंज तो रमज़ानुल मुबारक की शक्ल में उनके सामने है। महंगाई के जिनको कैसे बोतल में बंद किया जाता है या काबू करने की कोशिश की जाती है, इससे रमज़ान में पता चल जाएगा। जहाँ तक हुकूमत पंजाब का ताल्लुक है तो रमज़ान के हवाले से अभी से मुख्तलिफ पैकेजेस का ऐलान होना शुरू हो गया है। इससे पहले भी बताया गया था कि 53 अरब रुपए का मुफ्त आटा 10 करोड़ अफराद में तकसीम किया जाएगा। फ़ी ख़ानदान 3 थैले आटा वो दिया जाएगा और इस स्कीम का आगाज़ होगा 25 शाबान से और ये 25 रमज़ानुल मुबारक तक जारी रहेगी। इस सिलसिले में एक हेल्पलाइन नंबर भी दिया गया है कि जिस पर आप रब्ता कर सकते हैं। हेल्पलाइन नंबर है 0800 0234 5। ये हेल्पलाइन दी गई है। साथ साथ ये भी बताया गया है कि एक और पैकेज जिसका नाम नेगेवान पैकेज रखा गया है, वो भी रमज़ान के हवाले से उसको भी हतमी शक्ल दे दी गई है और इस पैकेज में भी आटे का थैला भी मौजूद है, 2 किलो चावल है, 2 किलो बेसन है, 2 किलो घी है। ये उस पैकेज का हिस्सा है और इसके लिए खुफिया वेरिफिकेशन की जाएगी और फिर बादज़ां तकरीबन 73 लाख लोगों को, 70 लाख ख़ानदानों को ये पैकेज भी दिया जाएगा और इसके लिए खुफिया सर्वे होंगे। सबसे अहम बात ये कि इस पैकेज के लिए या इसकी तकसीम के लिए जिनको ज़िम्मेदारियाँ दी गई हैं उनका नाम पटवारी है। मुतलका पटवारी ये पैकेज वो तकसीम करेगा, वेरिफिकेशन करेगा, सर्वे होंगे और फिर ये मामलात आगे बढ़ेंगे। अब देखने को, सुनने को ये अच्छा लगता है कि एक तरफ मुफ्त आटा मिल रहा है, एक तरफ मुफ्त इतना पैकेज मिल रहा है जिसमें घी है, दाल है, चावल हैं, सारी चीज़ें मौजूद है। लेकिन सोचने का अमल तो ये है कि क्या अब हमारे पास हल यही रह गया है कि हम अरबों रुपए भीख में दे दें? ये एक हुकूमत जो कि खुद बैरूनी इदारों से भीख मांगती है, वो आगे भीख देगी? यही क्या मसले का हल रह गया है? यही हमारे पास ऑप्शन है, इसके अलावा कोई और ऑप्शन मौजूद नहीं है। तो भीख देने या भीख लेने से अगर तरक्की होती तो पाकिस्तान तो फिर तरक्की याफ्ता ममालिक में शामिल होता। कई दहाइयों से हम ये काम बखैर खूबी कर रहे हैं और मुख्तलिफ स्कीमों के तहत आवाम को भी ये भीख देते चले आ रहे हैं, लेकिन इसका 1% भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ क्योंकि ये सब चीज़ें जो है वो आर्जी नौइयत की है। जब तक आप ग्राउंड रियलिटीज़ के मुताबिक इक़दामात नहीं करेंगे, उस वक्त तक सूरत हाल बदलने वाली नहीं है। उल्टा हम इस किस्म की स्कीमें जारी करके रिलीफ़ क्या देना है, उन लोगों को भी भिखारी बना रहे हैं कि जो काम करना चाहते हैं, जो अपनी मेहनत मज़दूरी के ज़रिए अपने ख़ानदान को सपोर्ट देना चाहते हैं, लेकिन हम उनको ये ऑप्शन देने को तैयार नहीं है, बल्कि उनके लिए ये जो स्लो पॉइज़न है, इसको उनकी तरफ बढ़ा रहे हैं कि ये ले और बस आप आहिस्ता-आहिस्ता मरें, आहिस्ता-आहिस्ता बेहोशी की हालत में चले जाएँ। क्या ज़रूरत है काम करने की? तो ये एक बहुत ही अफ़सोसनाक बात है। ये ऐसे ही है जैसे आप रोज़ाना एक प्रोफ़ेशनल जो भिखारी है उसको भीख देते हैं। वो रोज़ाना भीख दे के चला जाता है और नस्ल दर नस्ल वो यही काम करता है। पहले खुद करता है, फिर अगर खुद दुनिया से रुखसत हो जाए तो उसकी आल औलाद ये काम करती रहती है। कभी वो अपने पाँव पर खड़ा नहीं होते क्योंकि उनके ज़हन में कभी ये आया है नहीं। उन्होंने इसी को कारोबार बना लिया है, इसी को वो अपना पेशा समझते हैं, इसी को वो रोज़गार समझते हैं। तो बात तो फिर आदत की होगी। अगर एक भिखारी जिसको आप पूरी ज़िंदगी भीख देते रहते हैं, वो अपने पाँव पर खड़ा होने की सकत नहीं रखता, तो फिर जब आप पूरी कौम को भिखारी बना देंगी तो उसने कहाँ से अपने पाँव पर खड़ा होना है? ज़रूरत समर की है कि ये जो इतनी ख़तीर रकम है, ये उन प्रोजेक्ट्स में लगाई जाए जिससे रोज़गार के मौके बने, जिससे आप आवाम को बारोज़गार बनाएँ, आवाम के पास अपना रोज़गार हो, जहाँ से वो पैसे कमाएँ और फिर ज़रूरियात ज़िंदगी की जो अशिया है वो ख़रीद ले। महंगाई कहाँ नहीं है? पूरी दुनिया में महंगाई है, लेकिन और ममालिक को क्यों महसूस नहीं होती? क्योंकि वहाँ के अवाम के पास रोज़गार है
وہاں کی عوام کے پاس پیسے ہیں جو کہ وہ اپنے کاروبار کے ذریعے کما رہے ہیں، پھر وہ ساری دنیا کی آزائش، ساری دنیا کی چیزیں وہ خرید لیتے ہیں اپنی محنت کے بل بوتے پر، جبکہ ہم بتا رہے ہیں کہ کوئی ضرورت نہیں کام کرنے کی، بس یہ رمضان المبارک آ گیا ہے تو اس میں یہ پیکیج ہم آپ کو دے دیتے ہیں۔ سوال پھر ایک اور بھی اٹھتا ہے کہ چلے اگر ریاست نے یہ ذمہ داری لے ہی لی ہے، حکومت اگر پرعزم ہے کہ وہ عوام کی معاونت کریں گی، تو پھر 1 ماہ کے لیے کیوں؟ باقی 11 ماہ عوام پھر کیا بھوکے مریں گے؟ جن کو آپ عادت ڈال رہے ہیں پھر پورے سال کی ڈالیں، پوری زندگی کی ڈالیں، پھر فلاحی ریاست بنائیں، ان کو کہیں کہ آپ کام کریں یا نہ کریں، آٹا دالیں چینی ضروریات زندگی کی چیزیں آپ کے گھر پہنچتی رہے گی، اور یہ بھی پٹواری پہنچائے گا۔ اب یہ بڑی دلچسپ صورتحال ہے، جب بھی پٹواری کا نام آتا ہے تو لوگوں کے کان کھڑے ہو جاتے ہیں کہ لیں بھائی اب ایک اور معاملہ خراب ہونے والا ہے، کیونکہ جس سے زمینوں کے معاملات سنبھالے نہیں جا رہے، جہاں پر زمینوں کو لے کر اس وقت سب سے زیادہ گڑبڑ موجود ہے، پھر اس نے یہ راشن تقسیم کرنا ہے تو اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ گڑبڑ نہیں ہوگی؟ 100% ہونی ہے۔ کوئی اکا دکا وہ اچھے لوگ بھی ضرور موجود ہوں گے، لیکن اکثریت ان لوگوں کی یہ ہے کہ جنہوں نے اس سارے پیکیجز کو بڑے خوبصورت انداز سے ٹکانے لگانا ہے، انہوں نے کاغذوں کے پیٹ بھرنے ہیں، کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا، اور مستحقین کی فہرستیں بنتی جائیں گی، خفیہ ویریفیکیشن بھی ہوتی جائے گی، اور پھر یہ سارے ٹرکوں کے ٹرک ان لوڈ ہو جانے ہیں۔ تو یہ صورتحال ہمارے سامنے ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ افسوسناک بھی ہے۔ اب بات کرتے ہیں جی مفت آٹا کی، یعنی صرف پیکج کی بات نہیں ہو رہی جس میں چاول گھی وغیرہ، بلکہ آٹے کے 3 تھیلے بھی مفت دیے جائیں گے۔ اس پر 53 ارب روپے کی خطیر رقم جو ہے وہ خرچ کی جائے گی، اور بتایا جاتا ہے کہ 10 کروڑ سے زائد لوگ اس سے مستفید ہوں گے، فی خاندان 3 تھیلے ملنے ہیں۔ یہ ساری ڈیٹیل بتائی جا رہی ہے، اس کے لیے 20,000 سیل پوائنٹ قائم کیے جائیں گے، ٹرکنگ جو پوائنٹس ہیں وہ بھی ہوں گے۔ اس کے علاوہ بتایا جا رہا ہے کہ پی ایس پی اے کے جو کریانہ سٹور رجسٹرڈ ہیں ان پر بھی یہ سہولت دستیاب ہوگی۔ اس کے علاوہ یوٹیلٹی سٹور والوں کی بھی خدمات حاصل کی جائے گی، یعنی 1 مہینے تو چلے آپ کا معاملات وہ سیدھے ہو جائیں گے، لیکن کن لوگوں کے؟ ان لوگوں کے کہ جن کو آپ مجبور کر رہے ہیں کہ وہ ہاتھ پھیلائیں، وہ ان لائنوں میں لگے جہاں مفت آٹا تقسیم ہو رہا ہے، اور لوگ بھی دیکھیں جو ان کی تھوڑی بہت عزت نفس بچی ہے، جو ان کے پاس تھوڑی سی عزت رہ گئی ہے، اس کو بھی آپ مٹی میں ملا دیں۔ کیا ہی اچھا ہو کہ اتنی خطیر رقم آپ اجتماعی طور پر ایسے خرچ کریں کہ ہر مڈل کلاس، لوور مڈل کلاس کو اس کا فائدہ ہو جائے، وہ بغیر کسی حیل و حجت کے، بغیر اپنی عزت کے داؤ پر لگائے ہوئے وہ اس چیز سے فائدہ حاصل کر لے۔ ایک طرف تو بجلی ہے جس کو آپ بڑھاتے جا رہے ہیں، یہ اسی میں لگا دیں، کم سے کم متوسط طبقے کو فائدہ ہی پہنچ جائے۔ چلے آپ امیروں کو سبسڈی نہیں دینا چاہتے، بالکل نہ دیں، دینی بھی نہیں چاہیے، ان کے پاس تو وسائل موجود ہیں، لیکن جو عام لوگ ہیں ان کو تو ریلیف دے سکتے۔ لیکن آپ نے پھر کہنا ہے کہ یہاں پر IMF نے اس کے ہاتھ روک لیے ہیں، وہ یہ ریلیف نہیں دینے دے رہا، تو یہاں پر یہ جس طرح کی یہ بندر بانٹ ہو رہی ہے، اس کی اجازت کس سے لی جا رہی ہے؟ تو یہ ماضی میں بھی اس قسم کے پیکیجز کا کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ آپ اتنی خطیر رقم سے، جس طرح میں گزارش کر رہا ہوں کہ لوگوں کو کاروبار بنا کے دیں، لوگوں کو گائیڈ کریں، ان کو روزانہ مچھلی نہ دیں، بس مچھلی پکڑنے کا طریقہ سکھا دیں، تو پھر وہ خود آگے بڑھتے رہیں گے۔ رازق صرف اللہ کی ذات ہے، رزق کا ذمہ اسی کے ذمہ داری، اور دے بھی وہی سکتا ہے۔ حکمران بالکل اس حوالے سے کوئی کوشش کر بھی لے تو ناکام ہوں گے۔ ہاں، آپ کے ذمے ایک بالکل ذمہ داری موجود ہے کہ آپ وہ ماحول بنائیں کہ لوگوں کے کاروبار جو ہے وہ آگے بڑھ سکے۔ تو امید ہے، ہمیں بڑی امید ہے کہ رمضان المبارک میں جو موجودہ حکومت ہے یہ اس مافیا کا ہاتھ ضرور روکے گی، صرف یہ پیکج دے کر آرام سے نہیں بیٹھ جائے گی، بلکہ 90% ان لوگوں کا بھی خیال کرے گی کہ جنہوں نے کھلی مارکیٹ سے خریداری کرنی ہے، جن کے لیے اشیاء خرد و نوش خریدنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہو جائے گا، کیونکہ چیزوں کے ریٹ میں اس تیزی کے ساتھ اضافہ ہوتا ہے کہ بندہ حیران رہ جاتا ہے۔ آج آپ چلے جائیں بازار میں، لیمبو آپ کو آسانی کے ساتھ 150 روپے کلو میں مل جائیں گے، کیلا بڑا اچھے والا کیلا 100-150 روپے درجن میں دستیاب ہے۔ اسی طرح
टमाटर 120 रुपए किलो मिल रहा है, अच्छे वाला टमाटर। और बाकी जो चीज़ों के रेट हैं, जो फ्रूट है, सब्ज़ी है, मुनासिब है, लेकिन ये अभी इसे गेर लगना बाकी है। अब आप रमज़ान से सिर्फ़ 1 दिन पहले जाके ज़रा हालात का जायज़ा लीजिएगा कि उन रेट्स को हुआ क्या है। तलब और रसद की बात है, बस तलब थोड़ी-सी बढ़ी और फिर वो माफ़िया हरकत में आ जाता है कि जो इस महीने का बेसब्री से इंतज़ार करता है। अब इस माफ़िया को अगर कोई नत्थ डाल सकता है, कंट्रोल कर सकता है, तो वो हुकूमत है। लेकिन हुकूमत तो पैकेज देने में लगी हुई है। हुकूमत तो इस पैकेज के ज़रिए कई लोगों को मुस्तफ़ीद कर रही है, तो फिर उनका हाथ कौन वो रोकेगा? इसके साथ-साथ रमज़ान बाज़ार के हवाले से भी तैयारियाँ की जा रही हैं, और जो हमारे यहाँ रमज़ान बाज़ार मौजूद है बल्दिया दफ्तर के पास, उसकी सफाई-सुथराई का काम जारी है। 1 महीने के लिए यहाँ रौनकें लगती हैं, फिर इसको बंद कर दिया जाता है। 11 महीने ये अहम जगह बंद रहती है। किसी को समझ नहीं आ रही कि बाकी 11 महीने के लिए ही इसको किसी न किसी मकसद के लिए इस्तेमाल ही कर लिया जाए। सबसे बड़ा मकसद तो यहाँ आप ख़वातीन का बाज़ार लगा सकते हैं। कोई ख़वातीन यहाँ चकवाल की ख़वातीन काम करना चाहती हैं, आप उनको ये बाज़ार दे दें, चले पूरा हफ़्ता न सही तो कम से कम 2 दिन ही वो काम कर लें, तो एक सिलसिला तो आगे बढ़े। एक इतनी कीमती जगह है जहाँ पूरा ये सेटअप है, तो पूरा साल उसका इस्तेमाल तो हो जाए। लेकिन वो तो फिर अगर ऐसा हुआ तो लोग तो बेरोज़गार हो जाएँगे, लोगों के पास तो अपना उनका कारोबार चल पड़ेगा, तो फिर ये पैकेजेज़ पर वाह-वाह के डंगोरे कौन बजाएगा? फिर यहाँ पर दाद व तहसीन कौन देगा? इसलिए अवाम के हाथ बँधे रहें, सिर्फ़ उसी वक़्त खोले जाएँ जब उन्हें भीख मिलने वाली हो। आज के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।